अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं विजन पॉइंट। मैं हूं सारा खान। नाज़रीन, इस वक्त एक आइसबर्ग ऑफ मिस इन्फॉर्मेशन जो है बलूचिस्तान के हवाले से सर्कुलेट करवाया जा रहा है, क्योंकि डेफिनेटली ये एक ऑर्गेनिक एक्टिविटी तो नहीं है। इसके पीछे बहुत सारे मजमूम मकासद, बड़े एजेंडास इसके ऊपर काम कर रहे हैं। तो एक सबसे बड़ा जो है आइसबर्ग ऑफ मिस इन्फॉर्मेशन जो है वो मारंग बलोच, डॉक्टर मारंग लांगू के हवाले से जो है वो फैलाया जा रहा है, सर्कुलेट किया जा रहा है कि शायद वो एक बहुत बड़ी ह्यूमन राइट्स डिफेंडेंट है, वो बड़े मजलूमों की आवाज़ हैं, वो इस सका जो है एक हक परस्त टोला बलूचिस्तान के अंदर उसकी जो है नुमाइंदगी कर रही हैं, या शायद जो पूरे के पूरे बलूचिस्तान को वो रिप्रेजेंट कर रही हैं। तो अब देखना ये है कि मारंग लांगू जो है उनका राइज कैसे होता है, उनके राइज के पीछे जो है वो कौन कौन से आमिल, कौन कौन से अनासर हैं और वो क्या चाहते हैं। मारंग लांगू का इस तरह ग्लोबल स्टेचर एक पोर्ट्रे करने की जो कोशिश है, इसके पीछे प्लेयर्स कौन कौन से हैं, ये तमाम चीज़ें जो आज के वीलॉग के अंदर डिबंक करने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले तो हमने ये देखना होगा कि एक ड्रामेटिक राइज मारंग लांगू का जो है उस वक्त होता है जब टाइम मैगजीन जो है, जो कि इसके अंदर सबसे बड़े इन्वेस्टर स्पॉन्सर्स जो है वो यहूदी हैं, यहूदी फर्म्स है इसके अंदर इन्वेस्टर्स है। तो टाइम मैगजीन जो है वो हर साल 100 इन्फ्लुएंशियल अफराद जो है उनकी फहरिस्त जारी करता है। सो दुनिया के 62 तरीन अफराद के अंदर 2024 के अंदर वो मारंग लांगू को भी इंक्लूड कर लेते हैं, और इस हवाले से उनको उनका स्टेचर ऐसा बनाया जाता है कि जी बहुत बड़ी ये ह्यूमन राइट्स डिफेंडेंट है, और ये जो है वो राइट्स बेस्ड एक स्ट्रगल कर रही हैं, एक बड़ी कोशिश कर रही हैं। तो उनको एक आलमी सतह के ऊपर पजीराई दिलवाने के अंदर ये टाइम मैगजीन की ये जो लिस्ट है इसका बहुत बड़ा किरदार होता है। अब यहाँ पर ये देखना है कि टाइम मैगजीन के अंदर कौन कौन से अफराद अपने आप को इंक्लूड करवा सकते हैं। वो अफराद करवा सकते हैं जिनकी लॉबिंग पावर बड़ी स्ट्रांग होती है, क्योंकि आपने देखते हैं कि वेस्ट के अंदर लॉबिंग जो है वो एक ऐसी एक्टिविटी है कि इसके हवाले से जो है कोई भी कर सकता है, कोई भी फर्म कर सकती है, कोई भी शख्सियत कर सकती है। लॉबिंग के अंदर बिलियंस ऑफ डॉलर्स जो है वो लगाए जाते हैं, इन्वेस्ट किए जाते हैं, उसके बाद कायल किया जाता है अपने हवाले से, अपनी इमेज बिल्डिंग के हवाले से। ये तकरीबन एक पीआर स्टंट होता है। तो टाइम मैगजीन के अंदर भी अगर किसी ने लिस्ट के अंदर अपना नाम इंक्लूड कराना है, इवन नोबेल प्राइज की लिस्ट के हवाले से भी यही बात होती है कि वहां पर भी लॉबिंग फर्म्स जो है बिलियंस ऑफ डॉलर्स देकर हायर की जाती हैं, पीआर स्ट्रेटजिस्ट जो है वो हायर किए जाते हैं, उसके बाद जो है अपना नाम इसमें डलवाया जाता है। तो मारंग लांगू ने भी जो है पता नहीं कौन सी फर्म्स को हायर किया, ये सरमाया कहां से आया, ये सरमाया किसने लगाया, इन पीआर कंपनीज को किसने दिया कि उन्होंने मारंग लांगू की ऐसी लॉबिंग की कि उसका नाम जो है वो टाइम की 100 मोस्ट इन्फ्लुएंशियल लिस्ट के अंदर जो डाला जाता है 2024 के अंदर। उसके बाद उसको एक ग्लोबल लाइमलाइट मिल जाती है, जिसका मकसद ही इस पीआर स्टंट का यही होता है कि उसको जो है आलमी नजरों के अंदर लाया जाए। इससे पहले मंजूर पश्तीन के हवाले से भी इसी किस्म के अटकंडे इस्तेमाल किए गए थे, उसको भी एक आलमी स्टेचर की शख्सियत बनाने की कोशिश की गई थी। जितनी भी ऐसी सेपरेटिस्ट अलहदगी पसंद इंतशारी आवाजें जो नस्ली मुनाफरत पाकिस्तान में फैला रही हैं, उनके हवाले से आप देखते हैं कि इस किस्म की कुव्वतें उनको हमेशा दुनिया के अंदर जो है एक ह्यूमन राइट्स डिफेंडेंट के तौर पर, इंसानी हकूक का बहुत बड़ा चैंपियन बनाकर पेश करने की कोशिश करती हैं। हम एशिया के अंदर ही एक और ऐसा करैक्टर जिसको वेस्ट ने बनाया, उसको एक समझ लें कि एक सेंट का दर्जा जो है उसको देने की कोशिश की, एक बहुत बड़ा जो है एक पाक किस्म का दर्जा, उसका बस मूर्ति उसकी बनाने की देर रह गई थी। बल्कि हमारे सामने जो है नाम आता है आंग सान सूची का, जो इस का जो है म्यांमार की लीडर रह चुकी हैं, म्यांमार के ऊपर हुक्मरान लीडर रह चुकी हैं, बहुत बड़ी उन्होंने जो है एक बड़ा अरसा जेल हाउस अरेस्ट में भी काटा, उनको नोबेल प्राइज भी मिला। और फिर हम ये भी देखते हैं कि किस तरीके से वेस्टर्न मीडिया ने, वेस्टर्न पब्लिकेशंस ने, इवन ब्रिटिश पार्लियामेंट ने उसको जो है, जो कि हमारे सामने याद है कि जो टोनी ब्लेयर थे ब्रिटिश पीएम है, वो बहुत ज़्यादा फियर्स उनके सपोर्टर थे। तो वेस्ट ने उनको जो है किस तरीके से एशियन नेल्सन मंडेला बनाकर जो है उनकी पैकेजिंग इस तरीके से की, उनकी पीआर पब्लिकेशन इस तरीके से हुई कि उनको ऐसा दिखाया गया कि ह्यूमन राइट्स की हीरोइन है और वो एशियन नेल्सन मंडेला है, वो एक ज़मीर की आवाज़ है जी, आंग सान सूची। और सिर्फ वही इस वक्त जो है एशिया के अंदर वेस्टर्न अकदार जो कि डेमोक्रेसी की, ह्यूमन राइट्स की, उनको प्रोजेक्ट कर सकती हैं। आंग सान सूची को जिस तरीके से जो वेस्ट ने पोर्ट्रे किया, वैसे ही मारंग बलोच को भी इसका तैयार किया जा रहा है। मगर डिसअपॉइंटमेंट वेस्ट को कब होती है? आप देखते हैं कि आंग सान सूची के हवाले से जो बड़े बड़े दावे किए जाते हैं कि किस तरीके से वो डेमोक्रेटिक आइडियल्स को सामने रखते हुए एक अजीम तरीन हुक्मरान के तौर पर इमर्ज होंगी, उनके दौरे हुकूमत में क्या होता है कि एक खतरनाक तरीन, एक होलनाक तरीन, जिसके पर इंसानियत शर्मा जाए, वो वाली उस तरीके की जेनोसाइड जो है वो होती है, रोहिंग्या मुस्लिम्स की होती है। नॉर्थ वेस्टर्न जो म्यांमार है उसके अंदर एक वर्स्ट तरीन, एक खतरनाक तरीन एक मिलिट्री क्रैकडाउन 2016 के अंदर रोहिंग्या मुस्लिम्स के खिलाफ लॉन्च किया जाता है। उस वक्त आंग सान सूची हुक्मरान होती हैं, उनकी आशीर्वाद, उनकी पजीराई जो है इस क्रैकडाउन के पीछे होती है, उनका टेसिट अप्रूवल होता है, उनके मुंह से एक भी मुज़म्मती जुमला नहीं निकलता, वो दुनिया को गुमराह करती हैं,
حقائق کے حوالے سے آپ یہ بھی دیکھتے ہیں کہ آنگ سان سوچی جو ہے ان کے اندر جو ہے ایک اسلاموفوبک ہیٹ ہے, ایک اینٹی مسلم ہیٹ جو ہوتا ہے, ایک ایتھنک بائس یعنی کہ ایک نسل کے خلاف جو منافرت والا جو ان کا چہرہ ہوتا ہے, یہ اسی موقع کے اوپر دنیا کے اوپر بے نقاب ہوتا ہے. اور پھر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ کس طریقے سے وہ دنیا کو گمراہ کرنے کے لیے کہتی ہیں کہ جی وہاں پر ٹیررسٹ ہیں, وہاں پہ دہشت گرد ہیں. وہ مسلمان جن کے خاندان صفحہ ہستی سے مٹا دیے گئے میانمار کی ایتنک کلینزنگ کے اندر, وہ والے روہنگیا مسلم جنہوں نے لاکھوں کی تعداد میں اپنے خاندانوں سمیت مائگریشن کر کے جو ہے وہ بنگلہ دیش جا پہنچے, چونکہ وہاں پر زمین اتنی تنگ میانمار میں کر دی گئی تھی. آنگ سان سوچی کے دور حکومت کے دوران ہم اس کی بات کر رہے ہیں جس کو ویسٹ نے انسانیت کا مسیح بنا کر پیش کرنے کی کوشش کی, جس کو جو ہیومن رائٹس کا بہت بڑا ایک سمبل بنانے کی کوشش کی. جس طریقے سے اس وقت جو ہے مارنگ بلوچ کو بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے, اسی طریقے سے آنگ سان سوچی کو بنایا گیا. اور اس دور میں انسانیت جو ہے شرما گئی, کس طریقے سے انسانیت کی تذلیل ہوئی, خطرناک ترین مظالم کر کے ایک ایتھنک کلینزنگ کا سلسلہ شروع کیا گیا, جینوسائیڈ کی گئی. اب وہی طریقہ, وہی فارمولہ جو ہے جب مارنگ بلوچ کے حوالے سے امپلیمنٹ کیا جا رہا ہے, اس وقت جو ہے ویسٹ کو آنگ سان سوچی یاد نہیں آئی کہ کس طریقے سے اب مارنگ بلوچ بھی وہی تمام کام اس کا ایتھنک بائس پنجابیز کے خلاف. آپ دیکھ لیں کوئی ایک بھی مذمتی فکرہ جب مزدوروں کو ذبح کیا جاتا ہے, جب پنجابی مزدور, پنجابی کانکن جو ہے بلوچستان کے اندر بے رحم ترین سفاک درندے BLA ان کا ذبح کر دیتے ہیں, ان کے اوپر انسانیت سوز مظالم کرتے ہیں, جب ان کو کڈنیپ کرتے ہیں, جب عورتوں کو, بچوں کو, بوڑھوں کو یرغمال بناتے ہیں, ان کو ڈھال کے طور پر پیش کرتے ہیں اور ریاست پاکستان کو بلیک میل کرتے ہیں. مظالم کی وہ شکلیں ہم نے BLA کے ہاتھوں دیکھی ہیں بلوچستان کے اندر, مگر مارنگ بلوچ جو ہے ان کو پولیٹیکل کور دینے کی کوشش کرتی ہے, ان کی لاشیں ریاست پاکستان سے چھیننے کی کوشش کرتی ہے, جو بھی قانونی کارروائی ریاست پاکستان کر رہی ہوتی ہے اس کے اندر جو ہے وہ رکھنا ڈالتی ہے. اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ اپنی خواتین کو ساتھ میں لا کر جو ہے ریاست پاکستان کا ایک ایسا امیج دنیا کے سامنے پیش کرنے کی کوشش کرتی ہے کہ جی یہ وہ والی ریاست ہے جو خواتین کے اوپر, مظلوموں کے اوپر ظلم کر رہی ہے, حالانکہ ریاست پاکستان صرف قانونی راستہ اختیار کر رہی ہوتی ہے. آپ یہ بتا دیں کہ دنیا کی وہ کون سی ریاست ہے جس کو اس قسم کے علیحدگی پسند گروپ آ کر بلیک میل کریں, اس کو آ کر جو ہے تنہا آ کر جو ہے چند افراد کو لے کر جو ہے پوری ریاست کو للکاریں اور اس کے بعد ایک الگ وطن کا مطالبہ کر دیں. ابھی بھی پاکستانی حکومت نے, ریاست پاکستان نے بے مثال ٹالرنس کا, برداشت کا مظاہرہ کیا تاکہ کسی بھی قسم کی کوئی جو زیادتی کسی فریق کے ساتھ نہ, تاکہ قانونی تقاضے پورے کیے جائیں, تاکہ دنیا کو یہ باور کرایا جائے کہ ریاست پاکستان جو ہے وہ صرف جو ہے قانون کے تحت, قوانین کے تحت اور بین الاقوامی کنونشنز جو پاکستان نے ریٹیفائی کیے ہیں صرف اس کے مطابق چلتی ہے. تو مارنگ بلوچ جو اس کو اس وقت جو ہے ایک بہت بڑا ایک مسیح بنا کر جو ہے دنیا میں پیش کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے, یہ بیسیکلی وہی آنگ سان سوچی ہی ہے اس وقت پاکستان کی, یا بلوچ آنگ سان سوچی ہی ہے جو اس وقت جو ہے پنجابیوں کی ایتنک کلینزنگ, پنجابیوں کی جینوسائیڈ کے بارے سے اوپنلی بات کر رہی ہے, ریاست پاکستان کو ٹکڑے ٹکڑے کرنے کی بات کر رہی ہے, دہشت گردوں کو, خون خوار درندوں کو وہ ٹیسٹ پولیٹیکل کور دے رہی ہے, وہ ان کو جو ہے اس وقت سیاسی کور دے رہی ہے. یہ وہی مارنگ بلوچ ہے جو اس کے منہ سے ایک بھی مذمتی فکرہ اس وقت نہیں نکلتا جس وقت جو ہے وہ مزدوروں کو ذبح کیا جاتا ہے, قتل کیا جاتا ہے, جس وقت ہمارے فوجی جوان جو اس وقت ریاست پاکستان کے لیے اپنی جانیں قربان کر رہے ہیں, جس وقت ان کو بے بہا, جن کا خون بلوچ سرزمین کے اوپر ان درندوں کے ہاتھوں بہایا جاتا ہے. مارنگ بلوچ جو کہ اپنے آپ کو ہیومن رائٹس ڈیفینڈنٹ کہتی ہے, جس کو دنیا اس وقت جو ہے ایسے مضموم عناصر ایک ہیومن رائٹس ڈیفینڈنٹ کے طور پر پیش کرنے کی کوشش کریں, جس کو دوبارہ ایک ایشین نیلسن منڈیلا بنانے کی کوشش کر رہے ہیں. مارنگ بلوچ کے منہ سے جو ایک بھی مذمتی فکرہ نہیں نکلتا, بلکہ اس کی تقریروں کے اندر آپ اس کی تقریر اٹھا کے سن لیں جس کے اندر اوپنلی جو ہے وہ انسائٹ کر رہی ہے وائلنس کے لیے, وہ لوگوں کو بھڑکا رہی ہے کہ وہ پنجابیوں کا قتل عام کریں, وہ دوسری ایتھنیسٹیز کا قتل عام کریں. یہ نسلی منافرت دنیا کی کون سی ریاست برداشت کرتی ہے؟ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ٹائم میگزین جو 100 بااثر ترین افراد کے اندر مارنگ بلوچ کا نام شامل کرتا ہے, وہ کس وجہ سے جو ہے آسیہ اندرابی کا نام شامل نہیں کرتا؟ کیوں نہیں کرتا؟ آسیہ اندرابی کے اس کی حقدار نہیں ہے, یہ وہ آسیہ اندرابی ہے جس نے کس طریقے سے جو ہے کشمیریوں کے اوپر انڈیا کا غاصبانہ قبضہ اس کو دنیا کے سامنے بے نقاب کیا. 2018 سے لے کر اب تک وہ اس کا جو ہے بھارتی حکومت خانوں کے اندر جو ہے بدترین ٹارچر سہ رہی ہے. وہ کشمیری بیٹی ہے جس نے ہمیشہ ریاست پاکستان کے حوالے سے دنیا بھر کے اندر جو ہے پرچم بلند کیا. ریاست پاکستان اور کشمیریوں کے اوپر ہونے والے مظالم کی پوری دنیا کے اندر ایڈوکیسی کی. آسیہ اندرابی کیوں نہیں ٹائم کے 100 موسٹ انفلوئنشل افراد میں اپنا نام بنا سکی؟ کیونکہ یہ جو ایسے افراد ہوتے ہیں جن کو اس لسٹوں میں ڈالا جاتا ہے, جن کو نوبل پرائز کے لیے منتخب کیا جاتا ہے, جیسے کہ پہلے آنگ سان سوچی کو بھی نوبل پرائز ملا, اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ ملالہ یوسف زئی
उसको भी नोबेल प्राइज़ जो है वो मिलता है, और किस तरीके से बीबीसी जैसी पब्लिकेशंस जो है उसको दुनिया के अंदर जो है एक बहुत बड़ी राइट्स डिफेंडेंट के तौर पर पेश करती हैं, मगर यही तमाम करैक्टर जो जब जेन्युइन राइट्स वायलेशंस होती हैं उस वक्त खामोश होते हैं। इवन आप देख सकते हैं कि मलाला यूसुफजई, उसको भी उस वक्त पाकिस्तानियों का वो खून याद नहीं आता, पाकिस्तानियों को वो कत्लेआम याद नहीं आता, जब जाफर एक्सप्रेस के अंदर ये खून ख्वार दरिंदे जो है उसको ऊपर काबिज होते हैं, जब बलोच सरजमीन के ऊपर जो पंजाबियों का कत्लेआम होता है, मलाला यूसुफजई जो उसका बिल्कुल खामोश रहती है, मगर वो उस वक्त जब बिल्कुल बोल पड़ती है, जब मारंग बलोच जैसे करैक्टर्स जो हैं वो रियासत पाकिस्तान को धमकाते हैं, उसको ललकारते हैं। तो अगर किसी का जो वतन है उसका रियासत पाकिस्तान उसका वतन ही नहीं है, वो किस तरीके से इस धरती के ऊपर अपना हक जताकर इसके हवाले से जो है वो मुदाखलत कर सकता है, ये तमाम बातें जो हमारे सोचने की हैं। तो अगर आपने बलूचिस्तान के हवाले से किसी किस्म की कोई दानिशवरी करनी है, अगर आपने अपने आप को बहुत ज़्यादा वोक मॉडर्न प्रोग्रेसिव साबित करने की कोशिश करनी है, ये कुछ हकाइक हैं, पहले इनके ऊपर आप बात कर लें। बलूचिस्तान जो है वो एक एक इंच पाकिस्तान है, एक एक इंच के ऊपर हर पाकिस्तानी का हक है। वो किसी एक एथनिसिटी का जो रीजन नहीं है, उसके ऊपर किसी एक जो चंद जो ग्रोह है, किसी जत्थे की हुक्मरानी जो है वो नहीं हो सकती। वो रियासत पाकिस्तान का हिस्सा है और रियासत पाकिस्तान इसके ऊपर अपनी रिट इस्टेब्लिश किए हुए है, और यही वाला सिलसिला जो है इसको हमेशा चलेगा, इसको कोई भी चैलेंज नहीं कर सकता। अपनी मेज़बान सारा खान को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।